अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आप लोगों का इतवार अच्छा गुजरा है। आप लोगों का अच्छा गुजरा इतवार, लेकिन यूथियों का इतवार जो है ना, वो अलवी साहब ने कल खराब किया था साइन करके, और आज बेहतर करने की कोशिश की है, लेकिन अपना इतवार खराब हो गया अलवी साहब का। इससे पहले कि बाकायदा वीलो की तरफ चले, आप लोगों से गुजारिश है कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको प्लीज जरूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट्स करें, जो आपसे सवाल किया जाए, पूछा जाए, बड़ी मदद मिलती है उससे। हम अगला जब वी लोग अपना तैयार कर रहे होते हैं। जी दोस्तों, आज की जो धमाकेदार खबरें थी, वैसे इतवार ठंडा होता है, मौजू कोई नहीं होता इतवार को, लेकिन ये इतवार बड़ा गर्म है। आरब फलवी का तख्ता बस उल्टा ही समझे, ऐसे हालात पैदा हो चुके हैं कि वो सब आपके सामने रखता हूं। आपको इल्म है, कल सदर ने आर्मी एक्ट पर दस्तखत करके इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी कराई थी। आज असद उमर भी गिरफ्तार हो गए हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से मुतल्लक कल पूरी तफसील आपके सामने रखी थी, जिसके तहत इमरान खान, कुरैशी समेत दीगर मुलजमान साइफर केस में बुरी तरह फंस चुके हैं। कल से लेकर आज तक अलवी के ट्वीट करने से पहले पूरी पीटीआई आरफ अलवी पर तनकीद कर रही थी, गालियां निकाल रही थी, और गद्दार भी करार दे दी थी कि इसने कप्तान से गद्दारी की है, कि आरफ अलवी को कप्तान ने मुल्क का सदर बनाया है और आरफ अलवी ने कप्तान के साथ गद्दारी की है। वही गद्दारी जो किसी जमाने में बेंद्र के साथ उस वक्त के सदर लगारी साहब ने की थी, ये कहा जाता है। तो आज जो है यूथी है वो बड़े गर्म है कि साडे कप्तान नाल अलवी दी गद्दारी। अलवी मतलब एक डेंटल, एक दंदां दा डॉक्टर सी, भैड़ी जी दुकान ते बह के लोकां दे दंद साफ करदा सी। कप्तान ने इसको मुल्क का सदर बना दिया, और इसने कप्तान को साथियों समेत लंबा अंदर कराने का जो कानून था उस पर भी साइन कर दिए। खैर, जब सदर को गुमनामी नजर आई, पीटीआई गालम ब्रिगेड के हाथों चित्रौल नजर आई, तो मसूफ ने सुनाता हूं, जैसा कि मेरा खुदा गवाह है, मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए, क्योंकि मैं इन कवानीन से मुतफिक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि बगैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्रर वक्त के अंदर वापस करें, ताकि उन्हें गैर मुअस्सर बनाया जा सके। मैंने इनसे कई बार तस्दीक की, आया वो वापस आ चुके हैं, यकीन दिलाया गया कि वो आ गए हैं। ताहम मुझे आज पता चला मेरे अमले ने मेरी मर्जी और हुक्म को मजरू किया, जैसा कि अल्लाह सब जानता है, लेकिन मैं इन लोगों से माफी मांगता हूं जो मुतासर हो गए हैं। यहां पर कानून कहता है कि जरा कानून कहता क्या, वो भी आपको बता देता हूं। कानून के मुताबिक अगर कोई बिल सदर के पास दस्तखत के लिए आता है, तो सदर ने 10 दिन के अंदर एतराज लगाना होता है या साइन करने होते हैं। अगर सदर 10 दिन में बिल वापस भेज दे तो पार्लियामेंट दोबारा मंजूर करके भेज देती है। यूं 30 दिन तक हो सकता है, और इसके बाद वो बिल कानून बन जाता है। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बिल भी सदर के पास 10 दिन तक मौजूद रहा, पार्लियामेंट को वापस नहीं भेजा गया। अगर सदर के पास बिल 10 दिन तक मौजूद रहे, वापस ना भेजे, तब भी वो 10 दिन में खुद ब खुद कानून बन जाता है। कल ऐसे ही 10 दिन में वो कानून बन गया, क्योंकि वो ऐवान सदर से वापस नहीं भेजा गया। कल पूरे मीडिया पर खबरें चली, शोर मचा, 2 बड़ी गिरफ्तारियां हुई, तो सदर साहब खामोश रहे। आज जब पूरा दिन गुजर गया तो ट्वीट करके बता दिया, तो मैंने तो अमले को बिल वापस भेजने कहा था, वो नहीं भेजा गया, मेरी हुक्म अदूली हुई है, लिहाजा अब ये कानून बन चुका है। लेकिन मैं मुतासरीन से माफी मांगता हूं, यानी जो लोग इस कानून से मुतासर होंगे, इन सब से मैं माफी मांगता हूं। अलवी से बड़ा रंगबाज कोई नहीं है। बिल पर दस्तखत की खबर कल से चल रही है, लेकिन जब पूरी पीटीआई ने सदर पर तनकीद की, इस्तीफा मांगा, गालियां निकाली, तो सदर ने मलबा अमले पर डालकर मुल्क की साख बर्बाद कर दी। कल पूरा दिन क्यों खामोश रहे? अगर बिल पर एतराज लगाया था तो इसका कोई रिकॉर्ड होगा, कमेंट्स होंगे, पब्लिक करे। क्या अपने अमले पर मुकदमा दर्ज कराएंगे? ये पॉइंट भी बहुत अहम है, क्योंकि जब सदर किसी बिल पर एतराज करता है तो वो तहरीरी तौर पर करता है। ऐवान सदर में या कहीं भी वो रूल्स जुबानी कलामी ऑर्डर पर नहीं होते, सब कुछ तहरीरी होता है। इससे पहले भी कानून वापस भेजते रहे हैं, इन पर एतराज लगाया जाता रहा है। इस बिल पर भी लगाया होगा तो वो एतराज जारी कर दें। कुछ दिन पहले खबर चली थी कि ऐवान सदर से बिल वापस आ गए हैं, इनमें यह बिल शामिल नहीं था। तब सदर साहब कहां सो रहे थे? तब क्यों डबल चेक नहीं किया गया? तब क्यों अमले से नहीं पूछा? तब क्यों प्रेस रिलीज जारी करके नहीं बताया
اجلاس میں پوری پی ٹی آئی نے اس بل کی منظوری دی. اگر بل پر اعتراض تھا تو سینٹ اجلاس میں پی ٹی آئی نے منظوری کیوں دی تھی؟ چند دن پہلے جب عمران خان باہر تھے تب بل منظور ہوا تھا, تب پی ٹی آئی نے تمام سینیٹرز نے بل کے حق میں ووٹ کیوں دیے تھے؟ یہ تاریخ ہے نا, اس کو تو جھٹلایا نہیں جا سکتا نا. تمام کے تمام جو سینیٹر ہیں پی ٹی آئی کے, انہوں نے اس بل کی حمایت میں ووٹ دیے تھے. وہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. خیر اصل حقیقت یہ بھی ہے کہ صدر کو آئین بہت بہتر طریقے سے پتا ہے, کیونکہ یہ پہلے لاتعداد بل بھی سائن کر چکے ہیں اور واپس بھیج چکے ہیں. اسے یہ بات اچھی طرح سے پتا ہے, لیکن وہ اپنی مدت ملازم کے ختم ہونے سے 1 ماہ پہلے سازش کر کے پی ٹی آئی کے لیے ایک اور سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں, کیونکہ صدر صاحب بھی پی ٹی آئی چیئرمین شپ کے امیدوار ہیں. اس لیے پی ٹی آئی کے یوتھیوں کو بیوقوف بنانا تھا, وہ بنا لیا. یعنی قانون بھی بن گیا اور علوی صاحب بھی اس سے بچ گئے. مطلب یہاں پر علوی صاحب کے ذہن میں بھی یہ بات آ رہی ہے نا کہ بھائی صاحب اب آپ تو صدر رہے نہیں ہیں, کیا ہم چیئرمین بن جائیں؟ اب یہ بھی تو ایک مسئلہ ہے نا. یہاں پر جو علوی صاحب ہیں وہ بھی امیدوار ہیں کہ اگر یہاں سے باعزت طریقے سے وہ ایوان صدر سے نکلے اور اس کے بعد پھر وہ صدر تو رہیں گے, صدر کا پروٹوکول تو رہے گا, فری ٹیلی فون, 2-4 گڈیاں, خانسا میں گھر, نوکر, جہاں جائیں گے ان کو سابق صدر کا پروٹوکول پورے پاکستان میں ملے گا, وہ انجوائے کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ وہ, کیونکہ بھائی صاحب جو ہے وہ اب جیل میں پکے پکے عمران خان صاحب ہیں, تو وہ بھائی صاحب کی جگہ لینے کے لیے چیئرمین کے بھی امیدوار ہیں, تو اس لیے وہ ساتھ میں یہ بھی ایک اپنے لیے راہ جو ہے وہ ہموار کرنا چاہتے ہیں اور سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں. اب صدر کے پاس 2 راستے ہیں. ایک تو اپنے الزام پر قائم رہے, ایوان صدر کے عملے کے خلاف کارروائی کریں. اس عملے میں ملٹری سیکٹری تک شامل ہے. ان کے خلاف ثبوتوں کے ساتھ کارروائی کر کے سرخرو ہو جائے, جو کہ صدر صاحب نہیں کریں گے. دوسرا راستہ بہت صاف ہے, استعفا کا راستہ. صدر صاحب استعفا دیں, گھر چلے جائیں, اور میری اطلاع کے مطابق صدر صاحب استعفا ہی دے دیں گے, یا پھر آئندہ ماہ مدت ملازم پوری ہونے پر گھر چلے جائیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک غیر سنجیدہ ٹویٹ پر پاکستان کی دنیا بھر میں جگ ہنسائی پر علوی کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. ثبوت مانگے جائیں, اگر ثبوت نہیں ہے سیاسی شہید بننے کے لیے ٹویٹ کیا تو پھر کارروائی ہونی چاہیے. پی ٹی آئی کا یہ پرانا بڑا وتیرہ ہے, اپنے جو جرائم چکا ہے, اور اب گیم بڑی واضح ہے. اسد عمر صاحب جو ہے وہ کل سے بڑی واضح آ رہی تھی کہ جی سارے تو گرفتار ہو گئے, اسد عمر صاحب گرفتار کیوں نہیں ہوئے؟ تو اسد عمر صاحب جو ہے نا, جن کو تھوڑا بہت تھا کہ یار کہ اسد عمر گرفتار کیوں نہیں ہو رہا ہے, کچھ لوگوں کے ٹویٹ تھے کیونکہ وہ سابق جنرل کے بیٹے ہیں اس لیے گرفتار نہیں ہوئے. تو آج میرے خیال میں ان لوگوں کا وہ جو جنرل والے بیٹے کا تھا نا وہ ختم ہو گیا. اب یہاں پہ جنرل کی پوتیاں, جنرل کی دوتیاں, جنرلز کی بیوی, جنرل کے بچے گرفتار ہو چکے ہیں یہ سائفر والے اور 9 مئی کے معاملات پہ. تو اب وہاں پر ایک پرانے بابے جو دنیا سے چلے گئے, ان کا بیٹا بچ جائے گا. میرے خیال میں یہ پرانا ہو گیا. فوج نے اب تمام سیولین اور فوجی لوگوں میں تمیز جو ہے وہ ختم کر دی ہے. جو بھی جرم کرے گا, جو بھی ملکی سلامتی کو داؤ پر لگائے گا, وہ گرفتار بھی ہوگا اور اس کو سزا بھی ملے گی. اس کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں. 9 مئی میں جو لوگ پکڑے ہوئے ہیں وہ عام لوگ نہیں ہیں. آپ کو پتا ہے کچھ دن پہلے تک جو عمران خان کی حکومت ہوتی تھی یا نواز شریف کی حکومت میں, کچھ سابق جنرل صاحبان جو ٹی وی پر آ کر جو بدنامی کا باعث بنتے تھے آرمی کا, اور جو عمران خان کے حق میں نعرے مارتے تھے اور جو دوسری سیاسی جماعتوں کو بدنام کرتے تھے, وہ کہ تمام کے تمام اب آپ کو نظر نہیں آتے. اس لیے نظر نہیں آتے کہ فوج نے فیصلہ کر لیا کہ یا تو ملک کے ساتھ ہیں یا ملک کے ساتھ نہیں ہے. تو یہ جو جنرل صاحبان بھی آتے ہیں ان کو بھی بڑا واضح پیغام دیا گیا, بھئی آپ جو اپنی تمام جو فوج کے مراعات لیتے ہیں اس سے بھی ڈرا کر دیں, باقاعدہ جائیں کسی پارٹی کو جوائن کریں اور سیاست لڑیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن یہ کام نہیں کرنے دیں گے. تو جنرل صاحب کے بیٹے اسد عمر صاحب جو پکڑے گئے ہیں, وہ اس پہ جو ایک اعتراض آ رہا تھا کہ وہ جنرل کے بیٹے اس لیے پکڑے گئے, تو اسد صاحب بھی گئے. اسد صاحب بیچارے کا قصور پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے, اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن کیونکہ وہ کیبنٹ کا حصہ تھے جس کیبنٹ میں یہ ساری گیم چل رہی تھی, اصل گیم شاہ محمود قریشی, اصل گیم عمران خان, اصل گیم اسد عمر, یہ وہ لوگ ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ بات ہوں آپ کو, شیریں مزاری کو گرفتار ضرور کرنا چاہیے. عمران خان صاحب کا اس معاملے میں جتنا دماغ وہ خراب کرتی تھی, آپ لوگوں کو اس دور کے ٹویٹ یاد ہوں گے, شیریں مزاری کے دماغ ذہنی طور پر, کیونکہ یہ وڈیرے لوگ ہیں, کسی کو مانتے نہیں ہے نا, تو ان کے خیال میں جنرل بھی, ان کے خیال میں ملک بھی, ان کے خیال میں سیولین بھی, ان کے خیال میں سیاستدان بھی, سب نیچ ہیں, کسی کی کوئی اہمیت نہیں. یہ جو سوچتے ہیں وہ ٹھیک ہے. تو وہ فوج کو شروع سے گالیاں نکالتی تھی, اس کی بیٹی بھی نکالتی ہے.
वो इमरान खान का भी दिमाग खराब करने का बड़ा अहम एक उसका वो है। तो शीरी मजारी को भी गिरफ्तार करने चाहिए। साइफर केस में ये हो नहीं सकता कि शीरी मजारी इसमें गिरफ्तार ना हो, ये बड़ी लोहे पे लकीर बात है। खैर जी, अल्लाह ताला की जात अब करम करे, आखिरी गंद जो है वो भी साफ होने वाला है और सदर अलवी आजकल इस्तीफा दे देगा या फिर अपनी मुद्दत पूरी होने पर भाग जाएगा, क्योंकि उसने सारा प्रोटोकॉल एंजॉय करना है जो उसको एक साबिक सदर की हैसियत से मिलना है। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। मुझे इजाजत दें, जाने से पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अलवी साहब की इस ट्वीट के बारे में कमेंट जरूर करें। क्या अलवी साहब ने ये ट्वीट कर इमरान खान के दिल में हमदर्दी पैदा करने की कोशिश की है? यूथियों की गालियों से बचने के लिए ट्वीट की है। एक तरफ साइन कर दी है बिल पर और दूसरी तरफ माफी मांग कर कह रहे हैं कि मुझे माफ कर दें जो इससे अफेक्टेड होंगे। उनको भी पता है कि ये कानून बन चुका है। अगर उनकी नीयत साफ होती तो वो पहले से मतला करते। इस पर जरूर कमेंट करें कि जो आरफ अलवी एक रंगबाज है, रंगबाजी कर रहा है, इमरान खान की हमदर्दी पैदा करने के लिए, इमरान खान की जगह चेयरमैन बनने के लिए सब ड्रामा कर रहा है। कमेंट जरूर करें। इजाजत दें, अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज।